अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं आप सबके? ठीक हैं, खैरियत से हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का बहुत करम है, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, अब आप मुझे बताइए कि हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में। ठीक है भाई, तो उर्दू की क्लास में आजकल हम जो काम कर रहे हैं वो है तख्लीकी लिखाई का, जो है हमारे सबक नंबर 10 से। सबक का नाम पैदा कर, बिल्कुल ठीक। और हम तख्लीकी लिखाई में क्या काम कर रहे हैं? जी हाँ, हम तख्लीकी लिखाई में कर रहे हैं कि एक इंटरव्यू तरतीब दे रहे हैं, एक इंटरव्यू मुरतब कर रहे हैं। किसका? अपने स्कूल के एक मुलाजिम का। और किस मुलाजिम के बारे में हमने सोचा? चौकीदार साहब के बारे में। तो हमने अब तक क्या क्या काम किया है, ज़रा जल्दी से रिकॉल कीजिए इस तख्लीकी लिखाई के लिए, यानी इंटरव्यू तरतीब देने के लिए हमने अब तक क्या क्या कुछ किया है, जल्दी से बताइए। पता है ना आपको? जी हाँ, हमने सबसे पहले एक खाका बनाया था जिसमें हमने क्या किया था? जी, सवालात के पॉइंट्स लिखे थे कि कौन से सवाल हैं जो इंटरव्यू में पूछे जाएंगे। हो गया जी, बिल्कुल ठीक। आपने वो खाका कॉपी में बनाया था? वेरी गुड। अच्छा, उसके बाद हमने क्या किया था ये बताइए। उसके बाद हमने ये किया कि उसके बाद अगली क्लास में जो हमने काम किया कि हमने उस खाके को सामने रख के उन सवालात को तरतीब नहीं बल्कि मुरतब किया। ठीक है ना, यानी सवालात बनाए हमने, जुमले बनाए, ठीक। और साथ साथ हमने उन सवालात के मुमकिना जवाबात भी लिख लिए कि ये सवाल मैंने पूछा तो भाई ये जवाब दिया होगा चौकीदार साहब ने। ठीक है, इस तरह से मैंने सवाल जवाब बहुत सारे हमने बना लिए थे। साथ आपने मेरे किया था ना ये काम भी मुकम्मल। जी अच्छा, उसके बाद मैंने आपसे कहा था कि आपने एक तरतीब सोचनी है पूरे इंटरव्यू की, और फिर वो उस तरतीब को आपने क्या करना है, एक वॉइस रिकॉर्डिंग बना के अपने टीचर को भेजनी है। तो ज़रा जल्दी से मुझे ये बताइए कि आप सब ने ये काम मुकम्मल किया या नहीं किया? जी, मुझे पता है कि कुछ ने मुकम्मल किया, कुछ की वॉइस रिकॉर्डिंग्स उनकी टीचर के पास पहुंची हैं और कुछ ने नहीं भेजी। भाई ये तो गलत बात है। जब आपको कोई काम दिया जाए तो फिर पूरा तो करना चाहिए ना। जी, आपके टीचर को पता कैसे चलेगा कि आप क्या सोच रहे हैं? तो आप क्या सोच रहे हैं ये कैसे पता चलेगा जब तक आप बताएंगे नहीं? तो यानी ये बहुत ज़रूरी है, जब आपसे कहा जाए कोई काम तो आप उसे मुकम्मल किया करें। ठीक है ना, अगर नहीं भेजी है कोई बात नहीं, अब भेज दीजिएगा ज़रूर वॉइस रिकॉर्डिंग। ठीक, तो आज हम इस क्लास में क्या काम करेंगे? हमने बात की कि हम इंटरव्यू लिख रहे हैं, हमने खाका भी तरतीब दे दिया, हमने उस खाके की मदद से सवाल जवाब भी लिख लिए। तो आज क्या काम बचता है हमारे पास? जी हाँ, आपने अपनी तरतीब से सोच ली, लेकिन मैंने तो अपनी तरतीब नहीं बताई ना अभी तक किसी को। तो यानी आज की क्लास में मैं तरतीब आपके साथ शेयर करूंगी कि किस तरह मैंने इस पूरे इंटरव्यू को तरतीब दिया है। अच्छा, इसके लिए एक चीज़ जो और बहुत ज़रूरी है वो क्या है? वो ये कि जनाब हमारे पास, आपको पता है, बहुत आसानी के लिए, आपकी आसानी के लिए, आपको समझाने के लिए हमारे पास किताब में पेज नंबर 72 पे यहाँ पे एक नक्शा भी मौजूद है, इंटरव्यू का नक्शा, जिससे आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। हम पहले इंटरव्यू कर चुके हैं, ज़रा याद करके रखिएगा। अच्छा जी, हमने यहाँ पे देखे इस इंटरव्यू के नक्शे को पहले समझ लेते हैं। सबसे पहले सवालनामा बनाना। सवालनामा बनाने के लिए हमने इसी तरह का एक खाका तरतीब दिया था ना, दिमाग सोजी कहते हैं इसे। ठीक, तो हमने ये भी कर लिया था। इसके बाद हमने बहुत सारे पॉइंट्स लिखे थे, सवालात के पॉइंट्स। उसके बाद सवाल बनाना, यानी फिर हमने उन पे सवालात बनाए। फिर इंटरव्यू करना, ठीक, यानी इंटरव्यू किया जाता है। उसके बाद फिर जवाबात के अहम नुकात लिखना, जो हमने पिछली क्लास में मुकम्मल कर लिया कि मुमकिन जवाबात हमने लिख लिए थे। उसके बाद इंटरव्यू मुरतब करना, फिर मैंने एक पूरा इंटरव्यू हमने मुरतब कर लिया था, यानी इस तरह से सवाल जवाब होंगे। अब हमें क्या करना है? अब हमें इंटरव्यू को तरतीब दे के लिखना है पूरा, जिसमें सबसे पहले इंटरव्यू देने वाले का तारुफ और उसके बाद सवाल जवाब शुरू हो जाएंगे। ठीक है, तो यानी सारा काम हम कर चुके हैं। अब हमें जहाँ से काम करना है वो हम यहाँ से करेंगे कि इंटरव्यू देने वाले का तारुफ और सवालात और जवाबात शुरू हो जाएंगे हमारे। ठीक, क्लियर?
چلیں اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں وہ ترتیب جو میں نے لکھی ہے، جو اب آپ اسی ترتیب سے اپنی کاپی میں یہ انٹرویو لکھیں گے۔ سب سے پہلے تعارف، تو ہم نے جو چھوٹے کچھ جملے لکھے تھے تعارف کے شروع میں، وہ سب سے پہلے آ جائیں گے۔ کون سے جملے تھے وہ؟ جلدی سے دیکھ لیتے ہیں جی۔ ہم نے لکھا تھا اسکول کے چوکیدار پر جب نظر پڑتی تو دل کرتا ان سے بات کی جائے۔ تو آج وین کا انتظار کرتے کرتے ان کا انٹرویو لے ہی لیا، یعنی کچھ جملے آ گئے آپ کے پاس۔ چلیں اب سوال جواب شروع ہو جائیں گے لائن سے۔ اب ترتیب میں ہمیں سوال جواب لکھنے ہیں کہ پہلا سوال ہم نے کون سا پوچھا ہے؟ میں، السلام علیکم، آپ کب سے یہ کام کر رہے ہیں؟ چوکیدار، وعلیکم السلام، کئی سال ہو گئے، میرے باپ دادا بھی چوکیداری کرتے تھے۔ میں، کیا آپ نے تعلیم حاصل کی؟ چوکیدار، نہیں، میں تعلیم حاصل نہیں کر سکا اور اس کا مجھے بہت افسوس ہے۔ میں، کیا آپ اس کام سے خوش ہیں؟ چوکیدار، جی بالکل، خوش اور مطمئن ہوں۔ کام کوئی بھی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، محنت ضروری ہے۔ پھر کون سا سوال آنا چاہیے؟ میں، چوکیداری کا کام بہت ذمہ داری کا کام ہے۔ چوکیدار، ہاں، ذمہ داری بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اس کام میں آپ بچوں کا خیال رکھنا، حفاظت کرنا، آنے جانے والوں پر نظر رکھنا۔ میں، لوگوں کا رویہ کیسا ہوتا ہے آپ سے؟ چوکیدار، کچھ لوگ محبت سے پیش آتے ہیں، عزت کرتے ہیں، اور کچھ لوگ ہمیں حقیر سمجھتے ہیں۔ میں، یعنی میرا اگلا سوال، بچوں کا رویہ کیسا ہوتا ہے آپ کے ساتھ؟ چوکیدار، بچے تو بہت عزت کرتے ہیں میری۔ اس کے بعد میں نے کیا پوچھا؟ میں، کوئی خواہش، کوئی آرزو؟ چوکیدار، بس یہی خواہش ہے کہ میں تعلیم حاصل نہ کر سکا، لیکن اپنے بچوں کو پڑھا لکھا کر قابل بنا سکوں۔ جی، تو آج دیکھا آپ نے، اب جب آپ نے یہ سنا پورا انٹرویو تو آپ کو لگا نا ایک ترتیب میں تمام سوالات موجود ہیں کہ اس سوال کے بعد یہی ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ سوال پوچھنا چاہیے، آخری سوال یہی ہونا چاہیے، یعنی پوری ترتیب ہمیں سمجھ میں آئی۔ آپ کی ترتیب میری ترتیب سے میچ کر رہی ہے؟ کچھ میچ کر رہی ہوگی نا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اچھی بات ہے، لیکن اپنی ترتیب ضرور شیئر کیجیے گا اپنی ٹیچر سے۔ اچھا، اب آپ کیا کام کریں گے؟ جی ہاں، اب آپ یہ کام کریں گے کہ آپ نے اپنی کاپیز میں اس انٹرویو کو پورا ترتیب دے کے لکھنا ہے، بہت اچھے طریقے سے، مارکرز کے ساتھ، کلر پینسلز کے ساتھ، گلیٹرز کے ساتھ، پوائنٹرز کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے شروع کے جملے لکھنے ہیں، اس کے بعد سوال جواب، سوال جواب، سوال جواب، اور ایک اوپر عنوان دے دیجیے گا، انٹرویو دے دیجیے، یا کوئی نام ذہن میں آتا ہے تو وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ اور جب آپ یہ پورا انٹرویو خوشخط طریقے سے، خوبصورت طریقے سے اپنی کاپی میں تحریر کر لیں گے، اس کے بعد اپنے کام کی تصویر کسے بھیجیں گے؟ جی ہاں، اپنی ٹیچر کو بھیج دیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کام آپ نے کرنا ہے مکمل، اور آج اسی کام کے ساتھ ہمارا سبق نمبر 10 چیپٹر نمبر 10 کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ جی، تو جلدی سے دیکھ لیجئے گا کہ آپ کا سارا کام ہونا چاہیے مکمل۔ تو چلیں پھر، مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔ Thank you.